कल से पश्चिम बंगाल उर्दू अकादमी के 6th नेशनल उर्दू ड्रामा फेस्टिवल का आगाज। आईसीसीआर ऑडिटोरियम में उर्दू के चाहने वालों से शिरकत की दरख्वास्त। पश्चिम बंगाल उर्दू अकादमी कई सालों से नेशनल उर्दू ड्रामा फेस्टिवल का एहतमाम करती आ रही है और इस बार भी ये सिलसिला जारी है। इस मौके पर अकादमी की जानिब से एक अहम प्रेस वार्ता मुनक्किद हुई, जिसमें अकादमी के अरकान ने ये जानकारी दी कि आने वाले 5 और 7 दिसंबर को आईसीसीआर सत्यजीत रे ऑडिटोरियम में छठा 2 रोजा उर्दू ड्रामा फेस्टिवल होने जा रहा है। इस फेस्टिवल में उर्दू के मशहूर व मारूफ ड्रामा निगार और फनकार अपने फन का जौहर दिखाएंगे। इस मौके पर अकादमी की फन सब कमेटी के चेयरमैन जनाब एस हैदर ने तमाम उर्दू के चाहने वालों से दरख्वास्त की कि वो इस ड्रामा फेस्टिवल को यादगार बनाने में अपनी भरपूर शिरकत फराहम करें। वहीं अवार्ड सब कमेटी के चेयरमैन प्रोफेसर दबीर अहमद ने बताया कि इस फेस्टिवल में मौलवी बकार, एक नामुमकिन कहानी, जिन लाहौर नहीं देखा वो जन्म्या ही नहीं, इंतजार खत्म, गो दत्का और सन ऑफ बाबत जैसे तारीखी मौजूआत पर मबनी ड्रामे पेश किए जाएंगे। पश्चिम बंगाल उर्दू अकादमी की तरफ से तमाम उर्दू आशिकों से ये गुजारिश की गई है कि वो इस फेस्टिवल को कामयाब बनाने में अपनी मौजूदगी से इस महफिल को रोशन करें। देखिए, मगर बंगाल उर्दू एकेडमी उर्दू ज़बान और अदब के फ़रोग़ के लिए काम कर रही है और हर जी शऊर शख्स ये जानता है कि ड्रामा हमारे अदब का हिस्सा है। जहाँ तक कि मगरब बंगाल का ताल्लुक़ है, अब वो शख्सियत जो पहले ड्रामा किया करती थी, मेरी मुराद नियाज़ अहमद खान से है, कमाल अहमद से है, ज़ेर अनवर साहब से है। अब धीरे-धीरे ऐसे लोग जो हैं, अब मैदान में नज़र नहीं आ रहे हैं। नई नस्ल जो है ये भी चाहती है कि हम उर्दू अकादमी ये भी चाहती है कि नई नस्ल को मौका दिया जाए और इस सिलसिले में ये हमारा छठा ड्रामा फेस्टिवल 5 और 7 दिसंबर को आईसीसीआर में होने जा रहा है, जहाँ कुल 5 ड्रामे पेश किए जाएंगे। 5 तारीख को 3 ड्रामे होंगे। इस सिलसिले में कलकत्ते से 2 ड्रामा करने वालों को जो है शामिल किया गया है। एक ड्रामा करने वालों की हैसियत से आसनसोल के को शामिल किया गया है और एक भोपाल से रामचंद्र तशरीफ़ ला रहे हैं और दिल्ली से एम सईद आलम साहब तशरीफ़ लाएंगे। ज़ाहिर है कि इन लोगों के ड्रामा देखने के बाद एम सईद आलम ने जिस तरह से ड्रामा जो पेश करने वाले हैं वो हैं सन्स ऑफ बाबर, और रामचंद्र जी जो हैं जो भोपाल से तशरीफ़ ला रहे हैं, उन्होंने जो ड्रामा यहाँ पेश करने का इरादा किया है, उर्दू अकादमी ने मोहर तस्दीक भी लगाई है, वो ये है कि जिसने लाहौर को नहीं देखा वो जन्मा ही नहीं, इस तरह का ये है। ज़ाहिर है कि ये वो ड्रामे हैं जिनको देखने के बाद हम किसी न किसी तरह से कुछ देर के लिए दुनिया माफिया से बेनियाज नज़र आते हैं और उस दुनिया में पहुंच जाते हैं जहां दुनिया के गम से दूर हम अपने आप को पाते हैं। यही वजह है कि मगरब बंगाल उर्दू अकादमी 2 रोज़ा ड्रामा फेस्टिवल का इनेकाद करने जा रही है। नीज़ इसी महीने की 11 तारीख को आसनसोल में रवींद्र भवन में भी उर्दू अकादमी ड्रामा फेस्टिवल का इनेकाद कर रही है। इसलिए कि वहाँ जो है मगरब बंगाल उर्दू अकादमी की एक शाख आसनसोल में मौजूद है। वहाँ भी जो ड्रामा करने वाले लोग हैं, वहाँ ड्रामा करने वालों की अच्छी खासी तादाद है। वहाँ से 3 ड्रामा करने वालों को शामिल किया गया है। 3 ड्रामे वहाँ पेश किए जाएँगे 11 तारीख को। इस तरह से जो है हम ज़बान और अदब को फ़रोग़ करना चाहते हैं, फ़रोग़ देना चाहते हैं उर्दू अकादमी के तवज्जुह से। इस ड्रामा फेस्टिवल में लोकल में कौन है, मतलब ड्रामा निगार? अ, एसएम राशिद साहब कलकत्ते से उनका ताल्लुक़ है। गज़नफ़र साहब, अलमास साहब कलकत्ते से इनका ताल्लुक़ है। ये 2 लोगों को जो है यहाँ लोकल के तौर पे शामिल किया गया है। आसनसोल से तनवीर साहब यहाँ तशरीफ़ ला रहे हैं। भोपाल से रामचंद्र जी आ रहे हैं और दिल्ली से एम सईद आलम तशरीफ़ लाएँगे। क्या वजह है कि नई नस्ल उर्दू ड्रामा से दूर होती जा रही है और नए लोग इसमें मतलब नहीं आ रहे इस सिन्फ़? देखिए, जहाँ तक कि नई नस्ल का ताल्लुक़ है, ड्रामा से इन लोगों ने कतई ताल्लुक़ कर लिया है, ये तो नहीं कहा जा सकता है। पूरे तौर पे, पूरे एतमाद के साथ नहीं कहा जा सकता है। देखिए, इतना ज़रूर है कि जिस तरह से नियाज़ अहमद खान के ज़माने में नई नस्ल को, नई पौध को
جو ہے ڈرامہ کی طرف راغب کیا جا رہا تھا، اب اس طرح کا مزاج ہمارے یہاں نہیں رہا۔ آپ دیکھیے کہ جہاں تک ادب کا تعلق ہے، اردو زبان و ادب میں بھی نئی نسل جو ہے بہت زیادہ متاثر کن گفتگو نہیں کر پاتی ہے، اور نہ ہی جو ہے ان کے اندر سیکھنے کا، سمجھنے کا یا تعلیم حاصل کرنے کا جذبہ ہے۔ باوجود اس کے اکیڈمی، چونکہ سبوں کی اکیڈمی ہے، یہ اردو اکیڈمی ہے، اردو والوں کی اکیڈمی ہے، تو اکیڈمی چاہتی ہے کہ ہم کسی نہ کسی طرح سے نئی نسل کو یہاں شامل کریں۔ اسی لیے یہ ڈرامہ فیسٹیول کا انعقاد کرنا یا اردو اکیڈمی کے بازو میں جو ہے اردو بک فیئر کا انعقاد کرنا، اردو کتاب میلہ کا انعقاد کرنا، تاکہ ہمارے یہاں لوگ آئیں، کتابیں دیکھیں۔ اس سے کہ کتاب جو ہے وہ سب سے اچھی دوست ہماری ہو سکتی ہے۔ لیکن ابھی کیا صورتحال ہے کہ مشتاق احمد یوسفی نے ایک جگہ لکھا ہے، بہت اچھا جملہ انہوں نے کہا ہے کہ ڈگریاں اخراجات کی رسیدیں ہوتی ہیں۔ ہماری نئی نسل کے پاس تو ڈگریاں تو ضرور ہیں، وہ اخراجات کی رسیدیں ہیں۔ اگر نئی نسل ہمارے بک فیئر میں آئے، ہمارے ڈرامہ فیسٹیول میں آئے، تو میں سمجھتا ہوں، یہ میرا یہ ماننا ہے کہ اگر 1 گھنٹے کے ڈرامے میں اگر 2-4 الفاظ بھی سیکھ لیتے ہیں تو ڈرامے کی کامیابی کی ضمانت ہے، اور آپ کی موجودگی جو ہے وہ کسی طرح کامیاب ہو گئی ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ ڈراموں کو مشاعرہ سے اگر دیکھا جائے تو مشاعرہ کی جو مقبولیت ہے کافی چیلنج کا سامنا کرنا پڑ رہا نہیں، دیکھیے ایسا نہیں ہے کہ مشاعرہ ایک الگ چیز ہے، ڈرامہ ایک الگ چیز ہے۔ مشاعرے میں کیا ہے کہ وہ جذباتی طور پہ کچھ ایسے مشاعرے میں شعراء حضرات ہوتے ہیں جو جذباتی طور پہ لوگوں کو متاثر کرتے ہیں۔ لیکن یہ بتائیے کہ مشاعرے میں پیش کیے گئے کتنے اشعار آپ کے لوح حافظہ پہ منقوش ہوا کرتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ نہیں۔ اکثر و بیشتر وہ شعراء حضرات جن کو آپ نے دیکھا نہیں ہے، آپ نے اپنی نظروں سے نہیں دیکھا ہے، میری مراد جو ہے ولی دکنی سے ہے، میر تقی میر سے ہے، غالب سے ہے، اس سے قبل سودا سے ہے، اقبال سے ہے۔ ان کے اشعار آپ کے لوح حاضر پہ منقوش ہوتے ہیں، لیکن آج کے شعراء حضرات کے اشعار جو ہیں آپ کے ذہن کے کسی گوشے میں مقید نہیں ہو پاتے ہیں۔ وجہ یہی ہے کہ ہم صرف مشاعرے تک ہی محدود ہو گئے ہیں، لیکن اگر سچی شاعری اگر آپ کے پاس ہے تو چاہے آپ مشاعرہ گاہ میں جائیں یا نہ جائیں، آپ کا کلام جو ہے نئی نسل کیا ہم اثر کو بھی متاثر کرتا ہوا نظر آئے گا۔ ڈرامہ فیسٹیول کے حوالے سے اردو کے جو شائقین ہیں ان سے کیا اردو اکیڈمی کی اپیل یہی ہے کہ جس طرح سے اردو اکیڈمی کے پروگرام کو کامیاب و کامران بنانے کے لیے آپ ہمیشہ ہم وطن گوش نظر آتے ہیں، آپ کی حاضری ہمارے لیے بہت بامعنی ہوا کرتی ہے۔ ہم اردو والوں سے اپیل کریں گے، گزارش کریں گے، ان سے التماس ہے کہ ڈرامہ فیسٹیول میں شریک ہو کر کے ہمارے پروگرام کو کامیاب بنائیں۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ دھیرے دھیرے ہمارے شہر سے یہ سم جو ہے ختم ہوتی چلی جا رہی ہے۔ آپ کی موجودگی ان ڈرامہ لکھنے والوں کو، ان ڈرامہ کے کرداروں کو بھی جو ہے متاثر کرے گی اور آپ کا احساس مند رہے گی۔ 2 روزہ اردو ڈرامہ فیسٹیول ہو رہا ہے، آپ اردو اکیڈمی کے معزز رکن ہیں، آپ اس حوالے سے اردو کے جو شیدائی ہے، اردو سے محبت کرنے والے ہیں، ان سے اب کیا اپیل کریں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے، ہر سال کی طرح اس سال بھی ڈرامہ فیسٹیول ہو رہا ہے، اور اردو اکیڈمی یہی کوشش کرتی ہے کہ اردو داں طبقے کے لیے ایسے پروگرام کرائے، ایسے سیمینار کرائے، مشاعرہ کرائے، ڈرامہ کرائے کہ لوگوں کے اندر اردو کا جذبہ باقی رہے، کیونکہ اردو ایک کسی مسلمان کی زبان نہیں ہے، ایک قوم کی زبان نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ مشاعرے میں لوگ سنتے ہیں، لیکن ڈرامہ میں لوگ جیتے ہیں، زندگی جیتے ہیں، اور سامنے سامنے دکھائی دیتا ہے۔ اب وہ نقش مٹتا نہیں ہے، وہ رہ جاتا ہے دماغ میں۔ لہٰذا ہم یہی اپیل کریں گے کہ ہمیشہ کی طرح آپ اردو اکیڈمی کے پروگرام کو کامیاب بنائیں، ڈرامہ فیسٹیول کو کامیاب بنائیں، اور انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا۔